जिसको चाहे कागर बना दे, जिसको चाहे तो तख्त पर बिठा दे। तू है मालिक यकता, तुझसा कोई कहा या इलाही। तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली, तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली। मैं हूँ बंदा तेरा, तू है मालिक मेरा या इलाही। तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली, तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली। देने वाला तू है मेरा अल्लाह, सुनने वाला तू है मेरा अल्लाह। देने वाला तू है मेरा अल्लाह, सुनने वाला तू है मेरा अल्लाह। तू है सबसे आला, तू है सबसे भला या इलाही। तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली, तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली। मैं हूँ बंदा तेरा, तू है मालिक मेरा या इलाही। तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली, तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली। तूने पानी में मछली को पाला, तूने पत्थर से कीड़ा निकाला। तूने पानी में मछली को पाला, तूने पत्थर से कीड़ा निकाला। तू है सबसे बड़ा, तू है सबसे जुदा या इलाही। तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली, तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली। मैं हूँ बंदा तेरा, तू है मालिक मेरा या इलाही। तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली, तेरे दर पे खड़ा हूँ सवाली। तू खुदा मन खुदा, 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 तू खुदा मन खुदा। तू अमीर है मैं फकीर अजम, तू अमीर है मैं फकीर अजम। तेरे गुन अरे यलम, तेरे गुन अरे यलम, मैं तलब ही तलब, तू अता ही अता। तू खुदा मन खुदा, तू खुदा मन खुदा, तू खुदा मन खुदा, तू खुदा मन खुदा। इल्हाम है जामा तेरा, इल्हाम है जामा तेरा, कुरानी माना है तेरा, कुरानी माना है तेरा। हिम्मत तेरा अर्शे बरी, हिम्मत तेरा अर्शे बरी, या रहमतुल
البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامعین آفاق تیرے سامعین ساری جبریل امین ساری جبریل امین یا رحمت للعالمین تو خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا تو حقیقت میں صرف احساس ہوں تو حقیقت میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بڑی ہوئی راس ہو تو سمندر میں بڑی ہوئی راس ہو میرا در خاک پر اور تیری رب در میرا در خاک پر اور تیری رب در سدرت المنتہا خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا تو احرام اقبال باندھے ہوئے احرام اقبال باندھے ہوئے درودوں کی دستار باندھے ہوئے درودوں کی دستار باندھے ہوئے بابا عشق تو میں تیرے تعریف بابا عشق تو میں تیرے تعریف وصل دے دعا تو خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا اے فرشتوں سلطان معراج ہے اے فرشتوں سلطان معراج ہے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر واللیل بن جائے گی زلف تفسیر واللیل بن جائے گی تیرا قرآن سارا نظر آئے گا تیرا نظر آئے گا تیرا نظر آئے گا تیرا نظر آئے گا میرے آقا امام صفِ انبیاء میرے آقا امام صفِ انبیاء نام دینے کے لازم ہے صلی اللہ لازم ہے صلی اللہ لازم ہے صلی اللہ لازم ہے صلی اللہ من کجا مصطفیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا خدا من خدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ شیخ صاحب نے 10 لاکھ روپے مدرسے عزیز الرحمان کے لیے دیے، اس میں بھی محلے والوں نے کمیٹی والوں نے سب نے تعاون عطا فرمایا اور اس کے ساتھ آج مدرسے عزیز الرحمان ہے۔ آج یہ مدرسے عزیز الرحمان کی دشائیں سارے کرناٹک میں نہیں، اس کے فائز چھا گئی ہیں۔ یہاں کے حافظ قرآن ہے، ہمارے لیے باعث فخر کی بات ہے ماشاءاللہ۔ ناظر قرآن بھی ہے، 30-40 بچے اور عورتیں بچے بھی ناظر قرآن ہیں، دینیت سے رہے،
जिसे हमारे इमाम साहब की बीवी चला रहे हैं। मैं उनका भी है ना दिल की गहराइयों से कमेटी की जानिब से तमाम की जानिब से शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसी के साथ साथ आप तमाम को मालूम है हमारे अल्लाह तनवीर शेख साहब ने मोहल्ले में MLA फंड की जानिब से एक आलिशान स्कूल तामीर फरमाई, जिस स्कूल का नाम रहा गवर्नमेंट उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल हलीम नगर। 7वीं क्लास मीडियम है और उसके साथ इस साल से LKG UKG का भी इंतजाम किया गया है, मगर इतने बड़े मोहल्ले के अंदर बच्चों की तादाद सिर्फ 60-65 है। यह हमारे लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जो सहूलतें दी गई है उस उर्दू स्कूल के अंदर जो फराइज अंजाम दे रहे हैं, यूनिफॉर्म, शूज, सॉक्स, खाना, दूध, अंडा, किताबें, बैगें, इंग्लिश मीडियम, तमाम चीजों की सहूलत होने के बावजूद भी हमें क्या कर रहे हैं, हजारों रुपए डोनेशन देखो हमारे बच्चे हम ऑटो में बिठा को गई मोहल्ले के स्कूल जो कॉन्वेंट का मुकाबला करिए इस जगह को हमें इंतजाम नहीं करें। बड़ा मेहरबानी इस स्कूल का खास ख्याल रखें और अपने बच्चों को 1वीं से 7वीं तक लाकर एडमिशन कराए, उसके बाद अपने बच्चों को आगे बढ़ाए, IAS पढ़ाए, KS पढ़ाए, IPS पढ़ाए, इंजीनियर बनाओ, जो भी चाहे बनाओ। बहुत सारे अहबाब बैठे जो हलीम नगर को देख रहे हैं, हलीम नगर को भी देखा है, पीछे भी देखा है हलीम नगर किस कदर का था, आगे भी देखा है किस कदर बड़ा है। तो मैं तमाम से गुजारिश करता हूँ कि आज अपने ख्याल को हमारे अति जी नजर को अपनी झुका के रखना, हिजाब सर से लगा के रखना। ऐ मेरी बहनों हया से अपना हमेशा दामन सजा के रखना। नजर को अपनी झुका के रखना, हिजाब सर से लगा के रखना। ऐ मेरी बहनों हया से अपना हमेशा दामन सजा के रखना। कदम कदम पर करे रेज़न तुम्हारा ईमान लूटने को, कदम कदम पर करे रेज़न तुम्हारा ईमान लूटने को। है कीमती बिल-यक़ीन दौलत, है कीमती बिल-यक़ीन दौलत, खुदारा इसको बचा के रखना। नजर को अपनी झुका के रखना, हिजाब सर से लगा के रखना। ऐ मेरी बहनों हया से अपना हमेशा दामन सजा के रखना। न जाना दलदल में कुफ्र व बातिल की भूल कर भी है मेरी बहनों, न जाना दलदल में कुफ्र व बातिल की भूल कर भी है मेरी बहनों। बहक न जाए कदम तुम्हारे, बहक न जाए कदम तुम्हारे, जरा संभल के उठा के रखना। नजर को अपनी झुका के रखना, हिजाब सर से लगा के रखना। ऐ मेरी बहनों हया से अपना हमेशा दामन सजा के रखना। बड़े ही अरमां से पाला तुमको तुम्हारे माँ बाप ने यकीनन, बड़े ही अरमां से पाला तुमको तुम्हारे माँ बाप ने यकीनन। तुम इनकी हर एक आरज़ू को, तुम इनकी हर एक आरज़ू
رکھنا نظر کو اپنی جھکا کے رکھنا حجاب سر سے لگا کے رکھنا اے میری بہنوں حیا سے اپنا ہمیشہ دامن سجا کے رکھنا تم عائشہ اور فاطمہ ہو تمہاری رگ رگ میں خون ہے ان کا تم عائشہ اور فاطمہ ہو تمہاری رگ رگ میں خون ہے ان کا صحابیہ سے تمہارا رشتہ صحابیہ سے تمہارا رشتہ زمانے کو یہ بتا کے رکھنا نظر کو اپنی جھکا کے رکھنا حجاب سر سے لگا کے رکھنا اے میری بہنوں حیا سے اپنا ہمیشہ دامن سجا کے رکھنا تمہاری عزت تو آبرو کی نہیں ہے کوئی جہاں میں قیمت تمہاری عزت تو آبرو کی نہیں ہے کوئی جہاں میں قیمت ایمان کی خوشبو کو اپنے سینے ایمان کی خوشبو کو اپنے سینے بدن میں ہر پل بسا کے رکھنا نظر کو اپنی جھکا کے رکھنا حجاب سر سے لگا کے رکھنا اے میری بہنوں حیا سے اپنا ہمیشہ دامن سجا کے رکھنا ملے گی دونوں جہاں کی تم کو شرع پہ چلنے میں کامیابی ملے گی دونوں جہاں کی تم کو شرع پہ چلنے میں کامیابی تمہیں ہم سب کیے نصیحت تمہیں ہم سب کیے نصیحت تم اس مقصد بنا کے رکھنا نظر کو اپنی جھکا کے رکھنا حجاب سر سے لگا کے رکھنا اے میری بہنوں حیا سے اپنا ہمیشہ دامن سجا کے رکھنا ہمیشہ دامن سجا کے رکھنا السلام علیکم الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده والصلاة والسلام على سيد محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن للذي هي أقوم صدق الله العظيم محترم سامعین اکرام میں آج آپ کے سامنے ایک تقریر کرنا چاہتی ہوں میری تقریر کا عنوان ہے عظمت قرآن محترم سامعین اکرام قرآن مجید وہ عظمت والی کتاب ہے
पसंद करते हैं। किसी ने इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, इमाम साहब आपने कुरान को कैसे पाया? उन्होंने कहा, मैं अब तक कुरान मजीद से हजारों मसाइल निकाल चुका हूँ, पर अभी भी कुरान का माना पूरा नहीं हुआ। किसी ने इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, इमाम साहब आपने कुरान को कैसे पाया? उन्होंने कोई अजीब बात कही। उन्होंने कहा, कुरान मजीद आसान भी है, मुश्किल भी है। आसान तो इतना है कि किसी भी आसान के बच्चे के सीने में उतर जाता है, महफूज हो जाता है। मुश्किल इतना है कि 1400 साल से उलमा, मुफ्तियान, मुफस्सिरीन कुरान में मुक़र्रर हैं, लेकिन अभी तक कोई भी इस मोती को हासिल करने में कामयाब ना हो सका। किसी ने इमाम अहमद बिन हम्बल से पूछा, इमाम साहब आपने कुरान को कैसे पाया? उन्होंने कोई अजीब बात कही। उन्होंने कहा, एक दफा मैंने ख्वाब में अल्लाह की ज़ियारत की। अल्लाह से मैंने पूछा, ऐ अल्लाह, तेरी सबसे महबूब चीज कौन सी है? जवाब मिला, कुरान। फिर मैंने पूछा, फहमन औ बिला फहमिन, समझ कर पढ़ूं तब तुझे पसंद, बगैर समझे पढ़ूं तब तुझे पसंद। जवाब मिला, फहमन औ बिला फहमिन, ऐ अहमद, तू जो कुछ समझ कर पढ़ता है तब भी मुझे पसंद, जो कुछ बगैर समझे पढ़ता है तब भी मुझे पसंद। शायद कहने पर मजबूर हो गए, अज़मत कुरान की खातिर हम जान निछावर कर देंगे, अज़मत कुरान की खातिर हम जान निछावर कर देंगे। अगर वक्त ने हमसे लहू मांगा तो हम वक्त का दामन भर देंगे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम। तमाम उम्र की लड़कियां अल्हम्दुलिल्लाह आकर रोजाना अपना तालीम हासिल करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कुरानी मालूमात, दीनी मालूमात अपने मसाइल वगैरह अपने उस्ताद मोहतरमा साहिबा के पास अल्हम्दुलिल्लाह हासिल करते हैं। हम तमाम अहले मोहल्ला से दरखास्त करते हैं, ये हमारी गुजारिश है, हम असातिज़ा मदरसे अजीजुर रहमान व मदरसे अजीजुर रहमान निस्वान के हम तमाम की तरफ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहन कहाँ जा रही हो? बहन, मैं मदरसा पढ़ने जा रही हूँ। बहन, आप मदरसे में क्या पढ़ते हो? बहन, मैं मदरसे में कुरान मजीद, नाज़रा, दीनियात, हदीस और सीरतुन नबी की तालीम पढ़ती हूँ। बहन, क्या मैं आपसे चंद सवाल कर सकती हूँ? जरूर बहन, पूछिए, इंशाअल्लाह मैं आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगी। अच्छा, चलो बताओ, हमारा रब पालने वाला कौन है और हमारा माबूद कौन है? हमारा रब पालने वाला अल्लाह ताला है और हमारा माबूद भी अल्लाह ताला है। बहन, हमें कौन खिलाता और पिलाता है? बहन, हमें अल्लाह ताला खिलाते हैं और पिलाते हैं। लेकिन बहन, अम्मी पका कर देते हैं और अब्बू कमा कर लाते हैं। खिलाने पिलाने वाले तो माँ बाप हैं, अल्लाह ताला कहाँ से खिलाते पिलाते हैं? असल बहन, अल्लाह ताला ने अब्बू को कमाने की ताकत और अम्मी को पकाने की हिम्मत देते हैं। अगर वो माँ बाप को ताकत ना दे तो वो किस तरह मदद कर सकते हैं? तो ये मालूम हुआ कि असल रोजी तो अल्लाह ताला देते हैं, माँ बाप तो रिस्क का वास्ता है। शाबाश बहन, क्या बेहतरीन जवाब दिया। दूसरा सवाल, हमारे नबी कौन हैं? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। बहन, हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए और क्या तारीख थी? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शहर में 12 रबीउल अव्वल बरोज़े पीर सुबह के वक्त पैदा हुए। बहन, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी पैदाइश के वक्त आपके वालिद हयात थे या फिर वफात पाई हुई थी? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा हुए। पैदाइश के वक्त आपके वालिद मजीद का इंतकाल हो चुका था। बहन, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद साहब और वालिदा साहबा और उनके खानदान का क्या नाम था? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला, वालिदा का नाम आमिना, खानदान हाशमी और कबीलाए कुरैश कहलाता था। बहन, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन किन औरतों का दूध नोश फरमाया? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 या 4 दिन हजरत आमीना का दूध नोश फरमाया
फिर हजरत सूबिया ने दूध पिलाया। 2 साल की उम्र तक हजरत हलीमा सादिया का दूध नोश फरमाया। हजरत हलीमा के यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ खास वाक़या पेश आया था, वो क्या था? हाँ, 4 साल की उम्र में पेश आया था, यानी हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होकर दिल को नूर से भर दिया गया था। बहन, माशाल्लाह बहन, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला निकाह कब और किसके साथ हुआ था? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला निकाह 25 साल की उम्र में हजरत खदीजा के साथ हुआ था। बहन, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलादें कितनी थी? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे थे, हजरत अब्दुल्ला, हजरत कासिम, हजरत इब्राहिम, और 4 बेटियां थी, हजरत ज़ैनब, हजरत रुक़ैया, हजरत उम्मे कुलसुम और हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। बहन, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कब और कहाँ मिली? 40 साल की उम्र में गारे हिरा में मिली। बहन, सीरतुन नबी के हर सवाल का खूबसूरत अंदाज में जवाब दिया। अल्लाह ताला आपको सच्चा आशिक रसूल बनाए। आमीन। चलो बहन, अब मैं चलती हूँ, मदरसे के लिए लेट हो रहा है। बहन, आप कौन से मदरसे में तालीम हासिल कर रही हो? बहन, मैं मदरसा अजीजुर रहमान निस्वान में तालीम हासिल कर रही हूँ। माशाल्लाह बहन, अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत में तरक्की अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि वस्हबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्ना व ला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबीयुल करीम। ज़िक्र खैरुल अनाम कर लेना, ज़िक्र खैरुल अनाम कर लेना, हश्र का इंतजाम कर लेना। कुछ सुनने और सुनाने से पहले, कुछ सुनने और सुनाने से पहले है जरूरी सलाम कर लेना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, आज मैं आपके सामने पर्दे की अहमियत के बारे में उस कुरान हदीस की रोशनी में गुफ्तगू करूंगी एक शेर के साथ। नफरत को मोहब्बत के हम जाम पिला देंगे, नफरत को मोहब्बत के हम जाम पिला देंगे, दुनिया के अंधेरों में हम समाज ला देंगे। दुनिया से मिटाए इस्लामी क़वानीन को, दुनिया से मिटाए इस्लामी क़वानीन को, अज्ञान के साथ हम नाकाम बना देंगे। लिखेंगे हम तारीख नई तहजीब हया से, लिखेंगे हम तारीख नई तहजीब हया से, और दर्से हया हम दुनिया को सिखा देंगे। मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, पर्दा यानी छिपाना, कवर करना, ये औरत की इज्जत को बढ़ा देता है, औरत के वक़ार को भी बढ़ा देता है। यह हकीकत किसी पर बोझिज़ा नहीं कि पर्दा इस्लामी अक़ाब में खुसूस रवैया धरता है। दुनिया के किसी कौम में ऐसे पर्दे का एहतमाम नहीं जैसा हम मुसलमानों के पास है। ये बात मजहब नशरत से है कि इस्लाम की आबाद से कब्ल औरत की कदर और कीमत ना थी, इतिहास जिल्लत और बस्ती का शिकार थी। दुनिया की तहजीबों में से अय्याशी का सामान समझा जाता था। यूनान हो या कि चीन, हर कौम में बनके रोए जमीन, हर खत्ते में औरत पर जुल्म सितम के पहाड़ आए जाते थे। मगर अल्लाह के वस्लों करम से अल्लाह के हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ लाकर इस औरत को सही मकाम मर्तबा अता किया। इसे इज्जत, जिल्लत और मर्जी के गड्ढे से निकालकर इज्जत और अकराम की बुलंदियों पर पहुंचाया। इसे इज्जत और हया की चादर उड़ाई और 4 दीवारी के अंदर से मुकम्मल अमन व राहत के सामान से बख्शा। जिना से प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने इस पर तमाम हुकूक अता किए और साथ ही साथ पर्दे के जेवर से मालामाल किया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में पर्दों के मुतालिक 7 आयतें नाज़िल फरमाई, जैसा कि अल्लाह कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्ना व ला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम अपने घरों में ठहरी रहो और पहली वाली जाहिलत की तरह बेपर्दा होकर
ना फिरो। मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, पर्दा इज्जत और शराफत की ज़मीन है। औरत को भी दीन इस्लाम में कीमती जौहर करार देकर शराफत और करामत, इज्जत और अजमत जैसी दौलत से सरफराज फरमाया। औरत की इज्जत और आबरू की हिफाजत के लिए हिजाब इख्तियार करना और पर्दे में रहने का हुक्म देते हैं ताकि गैरों की बदनिगाही और बदख्याली की गिरदौन से महफूज रहे। मगर अफसोस, इस एहसान अजीम पर इस्लाम का शुक्रगुजार रहने के बजाय अक्सर खवातीन इस एहसान अजीम पर लापरवाह होती चली जा रही है। जैसा कि सैयदना कायनात हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मनक़ूल है, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं मैंने एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से सवाल फरमाया कि औरत के लिए क्या चीज बेहतर है। सहाबा किराम ने खामोशी इख्तियार की, कोई जवाब नहीं दिया। फिर मैंने जब अपने घर पहुंचा तो हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से सवाल फरमाया तो इन्होंने फरमाया औरतों को ये बेहतर है कि वो मर्दों को ना देखे और ना मर्द उनको देखे। जैसा कि सैयदना कायनात मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम अब तमाम जानते हैं कि हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोटी साहिबजादी हैं जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे बहुत मोहब्बत किया करते थे और आपके पर्दे का ये आलम था कि आपकी कोई मिसाल नहीं। इसके साथ हदीस शरीफ में आता है जन्नत की हूरत जन्नत के बाग छोड़कर मैदान हश्र में जमा होंगी इस्तकबाल के लिए। चुनांचे हदीस शरीफ में आता है जब आप पुलसिरात से गुजरने लगी तो आपके इर्द गिर्द से 70,000 हूरों का जुर्म उठेगा। मुअज़्ज़िज़ सामाईन इकराम, ये किस लिए किया जा रहा है? सिर्फ और सिर्फ आप बहुत पर्दा किया करती थी। हदीस शरीफ में आता है हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया औरत जब 5 वक्त की नमाज पढ़े और अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत करे तो जन्नत में जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाएगी। मुअज़्ज़िज़ सामाईन इकराम, इस हदीस से ये मालूम होता है कि औरत जब बापर्दा रहती है और अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत करती है तो उसे जन्नत की बशारतें मिल रही हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि मुझे और आप तमाम को बापर्दा रहने की तौफीक इनायत फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है बहन, खैरियत से हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। ऐसा लगता है कि तुम किसी दीनी मदरसे में पढ़ती हो। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मदरसा अजीजुर रहमान इस्लाम में पढ़ती हूँ। अच्छा, माशाअल्लाह। तो फिर मुझे आपसे कुछ कुरानी मालूमात हासिल करनी है। जी जरूर पूछिए, मुझे जो मालूम होगा इंशाअल्लाह मैं आपको बताने की कोशिश करूंगी। अच्छा, तो बताइए कुरान मजीद के माने क्या है? कुरान मजीद के मायने बार बार पढ़ी जाने वाली किताब के हैं। कुरान मजीद किस नबी पर नाजिल हुआ? कुरान मजीद हमारे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। कुरान मजीद किस माह और कौन सी रात में नाजिल हुआ? माह रमजान मुबारक और शब कदर की रात में नाजिल हुआ। नुज़ुल के एतबार से सबसे पहली और आखिरी सूरत कौन सी है? सबसे पहले सूरह अलक़, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ के 5 आयतें नाज़िल हुई। तरतीब के एतबार से सबसे पहली और आखिरी सूरत कौन सी है? सबसे पहले सूरह अलक़, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ की 5 आयतें नाज़िल हुई। मुकम्मल कुरान मजीद कितने सालों में नाजिल हुआ? मुकम्मल पूरे 23 सालों की मुद्दत में नाजिल हुआ। वो कौन सी सूरत है जिसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 2 मरतबा है और जिसमें नहीं है? सूरह अनाम में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 2 मरतबा है और सूरह तौबा में नहीं है। वो कौन सी सूरत है जिसका हर आयत दाल पर खत्म होता है? सूरह इखलास। वो कौन सी सूरत है जिसे हर जुम्मा पढ़नी चाहिए? सूरह कहफ। कुरान मजीद की तमाम मुसलमानों पर क्या हुकूक है? कुरान मजीद पर ईमान लाना, उस पर अमल करना, उसको समझना और उसको दूसरों तक पहुंचाना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मामा
ضمیر ماما سے درخواست ہے کہ وہ اپنی بھانجیوں کا خاص خیال رکھیں. اس کے بعد کا پروگرام میں چونکہ وقت کی قلت ہونے کی وجہ سے ایک تقریر ہے ماں باپ کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. اما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. حاضرین اکرام، آج کی اس روحانی مجلس میں میری تقریر کا عنوان ہے ماں باپ کا درجہ. دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اخلاص کے ساتھ بولنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تقریر شروع کرنے سے پہلے ایک شعر سماعت فرما لیں. اے ضیا ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر. اے ضیا ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر. دھوپ کاٹے گی بہت جب یہ شجر کٹ جائے گا. محترم سامعین، قرآن کریم کی بہت ساری آیت اور بہت سی احادیث میں ماں باپ کے حقوق اور ان کے مقام میں مرتبے کو بیان کیا گیا ہے. چنانچہ سورہ بنی اسرائیل کی رکوع نمبر 3 جس کا ایک ٹکڑا میں نے خطبے میں تلاوت کی، اس کا ترجمہ یہ ہے: اور آپ کو آپ کے رب نے حکم دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرے اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اور اگر تمہارے سامنے تمہارے ماں باپ میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر پہنچ جائے تو ان کو اوف بھی نہ کہیں اور نہ ہی ان کو جھڑکیں. ان کے ساتھ نرم بات کہیں اور ان کے آگے عاجزی کا باز وجہ کا دے اور کہے کہ اے میرے پروردگار ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے بچپن سے پالا ہے. محترم سامعین، ایک حدیث میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا: اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ما حق الوالدین، ماں باپ کا کیا حق ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ہما جنتک و نارو، وہ دونوں تمہاری جنت بھی ہیں اور تمہاری دوزخ بھی. مطلب یہ ہے اگر تم ان کی فرما برداری کرو گے تو جنت کے حقدار بن جاؤ گے اور اگر تم ان کے ساتھ برا سلوک کرو گے تو دوزخ میں جلنا پڑے گا. محترم سامعین، ایک دوسری حدیث میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کے حقوق اور ان کے مقام میں مرتبے کو کچھ اس طرح بیان کیا ہے: جو نیک اولاد اپنے ماں باپ کی طرف محبت کی نظر سے دیکھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر نظر کے بدلے ایک معقول حج کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا: اگر کوئی شخص دن میں 100 مرتبہ نظر ڈالے تو؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ہاں، اللہ تعالیٰ کی عطا اور بخشش تمہاری سوچ سے بھی بڑھ کر ہے. محترم سامعین، غور کرنے کا مقام یہ ہے کہ ماں باپ کی طرف محبت کی نظر سے دیکھنا کتنا بڑا ثواب ہے. اس لیے جو لوگ اپنے ماں باپ کی دل و جان سے خدمت کرتے ہیں اور وقت پر ان کے آرام اور سکون کا خیال رکھتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کتنے اونچے درجے کے مستحق ہوں گے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اس لیے ہر شخص پر فرض ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرے اور انہیں خوش رکھنے کی کوشش کرے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین، یعنی اللہ کی رضامندی ماں باپ کی رضامندی میں ہے اور اللہ کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضگی میں ہے. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ماں باپ کی قدر و عزت کرنے والا بنائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم جزاکم اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے اب تک ہے آباد ہندوستان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے میری پہچان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کا ایک بچہ جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کا ایک بچہ جذبہ فاروق اعظم سینے میں ہوگا پیدا سینے میں ہوگا پیدا کانپ اٹھے گا دشمن شیطان مدرسوں سے اب تک ہے آباد ہندوستان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے میری پہچان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے مٹ جائیں گے آیات قرآن کو مٹانے والے مٹ جائیں گے آیات قرآن کو مٹانے والے زندہ رہے گا ایک اخلاص دل میں بسانے والے دل میں بسانے والے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا قرآن مدرسوں سے اب تک ہے آباد ہندوستان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے میری پہچان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے مفتی محدث حافظ قرآن پر الزام نہ دینا مفتی محدث حافظ قرآن پر الزام نہ دینا اسلامی تعلیم کو تم دہشت کا نام نہ دینا دہشت کا نام نہ دینا امن کا جاری ہوتا ہے فرمان مدرسوں سے امن کا جاری ہوتا ہے فرمان مدرسوں سے اب تک ہے آباد ہندوستان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے میری پہچان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے اب تک ہے آباد ہندوستان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے میری پہچان مدرسوں سے ہے میری شان مدرسوں سے میں اس کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاد میرے استاد استاد میرے استاد ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں استاد ظلم
ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں استاد، ظلمت میں دیا فن کا جلاتے ہیں استاد، ایک خار کو گل گل کو بھی گلزار بنانا، ٹوٹے ہوئے انسان کو معمار بنانا، بھٹکے ہوئے راہی کو بھی سالار بنانا، استاذ کو معلوم ہے کردار بنانا، تہذیب سے انصاف سجاتے ہیں استاد، ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں استاد، ظلمت میں دیا فن کا جلاتے ہیں استاد، ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں استاد، ظلمت میں دیا فن کا جلاتے ہیں استاد۔ السلام علیکم۔ نور کلثوم، محمد ارمان، بی بی عائشہ، عرفان شریف، محمد تاج الدین، ام ہانی، یوسف خان۔ ابرار بھائی سے درخواست ہے کہ بچوں کی عزت افزائی فرمائیں۔ ابراہیم داس سے درخواست ہے کہ بچوں کی عزت افزائی فرمائیں۔ اعظم بھائی بھی آگے تشریف لائے۔ یوسف خان، ام کلثوم کا موقع اللہ تبارک و تعالیٰ عنایت فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ہماری اسکول کو دن دگنی رات چوگنی ترقی سے مالا مال فرمائے اور یہاں سے علم حاصل کرتے ہوئے کوششیں ہیں۔ الحمدللہ سال دن رات ہمیشہ الحمدللہ ہماری اس اسکول کو کامیابی میں پہنچانے کے لیے دن رات محنتیں کرتے ہیں۔ ہم تمام اہل محلے کی جانب سے، تمام پیرنٹس کی جانب سے سار کا تہی دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جو بچے جن کا نام پکارا جا رہا ہے وہ برائے مرمی دلیل کھولو بیٹے یہاں سے پھجو۔ محمد مہران بن ایاز احمد، سید سہیل بن سید چاند، یہ الحمدللہ یہ 5 بچے جنہوں نے اس مرتبہ قرآن مجید ناظرہ مکمل کیا ہے۔ خطیب صاحب سے درخواست ہے کہ بچے کی عزت افزائی فرمائیں۔ شاہزید، سید شاہزید بن بشیر، الحمدللہ یہ بچے الحمدللہ اس مرتبہ قرآن مجید مکمل کیے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن کی برکت سے، آج کی اس مجلس کی برکت سے ان بچوں کو آگے بھی اپنی علم باقی رکھنے اور مستقل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الصلاة تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر۔ معزز سامعین اکرام، آج میری تقریر کا عنوان ہے نماز کی اہمیت۔ حضرات، اسلام میں نماز کو جو اہمیت حاصل ہوئی ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ قرآن کریم کی متعدد آیتوں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار حدیثوں میں اس کی اہمیت اور فضیلت بیان کی گئی ہے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ اور کہیں فرمایا، نماز دین کی بنیاد ہے، جس نے نماز قائم کی اس نے دین کو قائم کیا، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے دین کو ڈھا دیا۔ معزز سامعین اکرام، نماز مومن کے لیے ایسی ہی ہے جیسے مچھلی کے لیے پانی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اہم کار معاملہ پیش آتا تو فوراً نماز کے لیے دور پڑتے
الصلاة واستبق عليها. معزز سامعین اکرام، نماز نہ صرف آخرت کی کامیابی کا سب سے اہم ذریعہ ہے بلکہ دنیاوی فلاح و کامیابی کی ضامن بھی ہے. یہ مسلمانوں کی اجتماعی، اخلاقی، معاشرتی اصلاحات کا سب سے کامگار آلہ ہے. اسی کی بدولت طہارت، پاکیزگی کی اصول مسلمانوں میں الفت و محبت، ہمدردی و غمخواری کا بھی ذریعہ ہے. جہاں امیر، غریب، کالے، گورے، عربی و اجمی ایک ہی صف میں کھڑے ہوتے ہیں. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا، نہ کوئی بندہ نواز. معزز سامعین اکرام، اب ذرا ہم اپنے معاشرے کا بھی جائزہ لیں گے. کیا نماز کی اہمیت کے باوجود ہمارے اس معاشرے کے اکثر افراد اس سے غافل نہیں؟ جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے پہ منافقوں کو نماز و جماعت چھوڑنے کی ہمت بھی نہ ہوتی تھی. کیا ہم ان منافقوں سے بھی گئے گزرے ہو چکے ہیں؟ آج ہر طرف ہماری بربادیوں کے چرچے ہیں. ہر ایک شخص ہمیں حقارت اور ذلت کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ نماز تو سب سے اہم چیز تھی، ہم نے اسے چھوڑ دیا تو خدا نے بھی ہمیں ذلیل کر دیا. معزز سامعین اکرام، اس سے بڑھ کر خطرناک بات نہیں ہو سکتی کہ ہمارے مسلمان بھائیوں اکثر افراد نماز نہ صرف اس سے غافل ہیں بلکہ تارک ہیں کہ جمعہ و عید کے علاوہ بھول سے بھی ان کی پیشانی خدا کے سامنے جھکی تو بتائیے، کیا ان کی مسجدیں توڑی نہیں جا سکتی؟ کیا ان کی گردنیں نہیں کاٹی جائیں گی؟ ہلاکت، قہر، زلزلے، طوفان نہیں آئیں گے تو کیا ہوگا؟ ظاہر ہوگا کہ ہم نے اپنا عہد توڑ لیا تو خدا کو ہماری پرواہ کیوں ہو؟ معزز سامعین اکرام، جس کی تاکید حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری وقت میں فرمائی تھی، اسے نہ بھولیں. الصلاۃ وما ملکت ایمانکم. آج اس سے یہ غفلت خدا کی پناہ. بس آخری میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں اس کے بعد مصنون دعائیں جنہوں نے پیش کیے تھے منزہ اور ان کے گروپ، میں ان کو دعوت دیتا ہوں وہ آئیں، آ کر اعظم بھیا کے ہاتھوں سے اپنا انعام پیش فرما لیں. جنہوں نے مکالمہ پیش کیا تھا، میں دستگیر سے درخواست کرتا ہوں کہ آگے آئیں، بچوں کی ہمت افزائی فرمائیں. دیکھو بیٹا ایک منٹ، ادھر دیکھو. اس کے بعد اسلام و پردہ مدیہ فاطمہ جنہوں نے اپنا عظیم بھائی سے درخواست ہے کہ وہ تبریز سے درخواست ہے، تبریز ابن ابراہیم صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. ماں باپ کا جو درجہ جس کی وجہ سے انعامات لینے میں آگے پیچھے ہو گیا تو لے کر جائیں، مدرسے میں انشاءاللہ ترتیب کے ساتھ میں اپنا انعام حاصل کر لیں. سعید صاحب دامت برکاتہم سے اپنا انعام حاصل فرمائیں. ہم نے جو تقریر عرض کی تھی، صہیبہ خانم کو درخواست ہے کہ وہ آئیں، آ کر اپنا انعام حاصل فرمائیں. سمیع سے درخواست ہے کہ وہ بچے کی ہمت افزائی فرمائیں. ہمارے مسجد کے مؤذن صاحب سے درخواست ہے کہ بچوں کی ہمت افزائی فرمائیں. اس کے بعد ایک چھوٹا سا معصوم سا بچہ ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حفظات پیغمبر کا دامن کرے گا، حفظات پیغمبر کا دامن کرے گا، حفظات
فرمان رجینے کی دعا کون کرے گا فرمان رجینے کی دعا کون کرے گا اپنا پیغمبر کا کون کرے گا ماں باپ سے جینے کی دعا لیتے سب لوگ ماں باپ سے جینے کی دعا لیتے سب لوگ ماں باپ سے ماں باپ سے جینے کی دعا لیتے سب لوگ ماں باپ کے جینے کی دعا کون کرے گا ماں باپ کے جینے کی دعا کون کرے گا اپنا پیغمبر کا کون کرے گا ہے بنالی بیٹھے ہوئے مشک نبی پر ہے بنالی بیٹھے ہوئے مشک نبی پر ہے بنالی ہے بنالی بیٹھے ہوئے مشک نبی پر نانا بنواسے سے جدا کون کرے گا نانا بنواسے سے جدا کون کرے گا اپنا پیغمبر کا کون کرے گا نے وہاں کا چلے دودھ پلا کر نے وہاں کا چلے دودھ پلا کر آقا نہ کریں گے دریا کون کرے گا آقا نہ کریں گے دریا کون کرے گا اپنا پیغمبر کا کون کرے گا جزاکم اللہ خیر میں اس کے بعد یہ کھانے کا بھی مسئلہ ہے یہ وقت ہوتا چلا جا رہا تو ادھر چلا تم ادھر آ تو ریات کم سے سجیسٹ کر لیتی ہوں تو بول لیں گا بول جی جناب صدر صاحب اس طرح حلیم نگر کا علاقہ جو بہت ہی پرانا علاقہ ہے جہاں پر مسلمانوں کی کثیر تعداد میں آبادی ہے یہاں پر جو ہے کل بڑے اعلیٰ پیمانے پر عزیز الرحمان مدرسے کی جانب سے جو جلسہ ہوا اس تعلق سے آپ بتائیں. السلام علیکم. حلیم نگر کا جلسہ عرس جس طریقے سے ہر ہمیشہ کے طریقے سے عرس منا لے آ رہی اس طریقے سے یہ بار بھی عرس منائے. گئے بار بھی بچوں کے تعلق سے عزیز الرحمان مدرسے سے جو عرس کا مسئلہ رکھا گیا تھا اس کے اندر یہ بچوں کا فنکشن بھی رکھا گیا تھا. یہ مدرسے کے اندر مرد بچے بھائیکو بچے دو بھی اچھی طریقے سے پڑھ لے آ رہی. ہمیں مسجد میں رکھتے تھے مدرسہ ہونے کے بعد مدرسے کے اندر چل رہا ہے. وہ ہمیں فنکشن کیا سوچ کو کرے کر کو بولے تو ہمارے اعلیٰ تنویر سیٹھ صاحب کے صدارت میں یہ جلسہ رکھے تھے. انہوں کچھ کام کی وجہ سے نہیں آئے پھر بھی یہ جلسہ اعلیٰ پیمانے پر گزریا. ایک عروس کے شکل میں آدمیاں جمع ہوئے نورانی سندل کے دن نیچے بچوں کا فنکشن بہت اچھا گزریا. ہمیں ہمارے محلے سے کتنا شکریہ ادا کرے تو بھی کم اور ہمارا اعلیٰ تنویر سیٹھ صاحب کا کتنا شکریہ ادا کرے تو بھی کم. انہوں نے ہمارے بات کرے ہیں ہمارے سے تمہیں جو بھی کرنا ہے بچوں کے تعلق سے پڑھانے کے بارے میں ہوں دے مدرسے کے بارے میں ہوں دے اسکول کے بارے میں ہوں دے اس کے اوپر خیال دیو کر کو بول کو ہماری پوری کمیٹی کو جوابداری دے کر ہیں. اس کے اندر ہمارے سیکریٹری صاحب ہمارے نائب صدر صاحب ہمارے خزانچی صاحب ہمارے ذمہ داران اور ہمارے محلے کے ذمہ داران پورے مل کو ہنسلے کھیل کو کاروائی گزار کو ہی محلے کے اندر بہت اچھا گزریا کاروائی ہے. سارے میسور کے اندر نوے پورے کرناٹک کے اندر یہ مدرسے کے بارے میں ہر آدمی خوش ہو رہا ہے.
उसके ऊपर हमें मदरसे के ऊपर अच्छे तरीके से तवज्जो देखो, आइंदा हमारे बच्चे अच्छे तरीके से आलिमा मनंद है और बड़े बनकर अच्छे तरीके से जींदे कर को बोल को हमें मोहल्ले के अंदर दुआ करना चाहते हैं। और हमारे अजीज़ सेठ साहब, हमारे MG रहमान शरीफ साहब, हमारे अलास तनवीर सेठ साहब हमारे ऊपर बहुत कुछ यहाँ काम कर चुके हैं, उनका कई दिल से हमें शुक्रिया अदा करते हैं। और हमारे मोहल्ले में एक होकर नेक होकर पूरे सारे जुड़ को जाना कर को बोल को हमें उसके बारे में हमेशा सोचते रहते हैं। और जो भी कार्रवाइयाँ होती हैं अच्छे तरीके से गुजर ले जा रहा है, यहाँ कोई तरीक़े का शर नहीं है, क्या भी नहीं है, पूरे आदमी अच्छे तरीके से मिलजुल को कार्रवाई करने के वास्ते आगे बढ़ को जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मदरसे अजीज़ुर रहमान, बहुत से लोगों के ख्याल में ये बात है कि अजीज़ुर रहमान क्या नाम है। अजीज़ुर रहमान मरहूम अलहाज अजीज़ सेठ साहब का नाम है और मरहूम यहाँ के सदर अली जनाब MG रहमान शरीफ का नाम है। इन दोनों को नाम को जोड़कर कमेटी वालों ने इस बात को सोचा कि मदरसे अजीज़ुर रहमान नाम रखेंगे, क्योंकि उनके खिदमात को हम कभी नहीं भुला सकते। इतने सारे खिदमात किए हैं कि जब तक ये हलीम नगर रहेगा तब तक भी उन दोनों के नामों को याद रखना बेशक ज़रूरी है। इसी तरह इस बार भी उर्स हुआ, उर्स के अंदर मदरसे का जलसा भी था और स्कूल का जलसा भी था। इस बार स्कूल का जलसा अलग तरीके से रखे, इसके लिए मैं कमेटी वालों को मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि आज तक स्कूल का जलसा नहीं हुआ था, बच्चों की हिम्मत अफजाई नहीं हुई थी। उसके बावजूद भी हमारे मदरसे अजीज़ुर रहमान में 15 बच्चे हाफिज़ कुरान हैं, नाज़िर कुरान 30 बच्चे हैं, बैको बच्चे मिसवान में अजीज़ुर रहमान मिसवान के अंदर लड़कियां भी हाफिज़ कुरान नाज़िर कुरान, ये हमारे लिए बाइज़ फ़ख्र की बात है। इतने छोटे से मोहल्ले के अंदर आज तक हमने कर्नाटक के बड़े बड़े मदरसे देखे, बड़े बड़े मदरसे के अंदर हाफिज़ बनते हैं, मुफ्ती बनते हैं, कई किस्म के इल्म हैं, मगर आज हलीम नगर के अंदर जो इल्म चल रहा है हाफिज़ कुरान का, इंशाअल्लाह अगर ऐसा ही दौर रहा तो 5 साल या 6 साल के अंदर 70 या 80 बच्चे इंशाअल्लाह हाफिज़ कुरान हो जाएंगे। इसके लिए माइनॉरिटी की जानिब से अल्लाह तनवीर सेठ साहब ने मदरसे के लिए 10 लाख रुपए सैंक्शन कराए। 10 लाख रुपए सैंक्शन कराने के बाद मोहल्ले वाले, कमेटी वाले ने तमाम ने उसका ताउन फरमाया और एक आज़िज़ शान मदरसा बना जिसका नाम अजीज़ुर रहमान है। और स्कूल के बच्चों के लिए हिम्मत अफजाई के लिए उन्हें भी इनामात दिए गए, मदरसे के बच्चों को भी दिए गए। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि हर तरीके से ये चीज़ कामयाब रहे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सेक्रेटरी हलीम नगर का, हमने 2 साल हुआ जो कमेटी को उर्स का मौका मिला। गए साल हमें उर्स के अंदर मदरसे अजीज़ुर रहमान के बच्चों के वास्ते एक फंक्शन रह गए थे, उसमें अल्लाह तनवीर सेठ साहब भी आए थे, बहुत अच्छा हुआ था। और पूरे कर्नाटक के अंदर यहाँ सब जगह पूरी तारीफ़ हुई हलीम नगर कमेटी की, बहुत अच्छा तुम्हें करे और ऐसा अच्छे तुम्हें आइंदा को भी साल में भी मैं कर ऐसा कर ले को जाना का दाल को। इस बार भी हमें मदरसे के बच्चों का फंक्शन रखे थे, उसमें अजीज सेठ साहब हमारे सेठ साहब आ नहीं सके तो उन्होंने हमने बुला को घर को, उससे पहले हमने इज्जत अफजत बहुत ये करे हमने उन्होंने ऐसा तुम्हें गए साल जो ऐसा तुम्हें चला लग गए थे मदरसे के बच्चों का वो फंक्शन इस बार भी तुम्हें से उर्स में रखना। इस बार भी वैसा तुम्हें अल्लाह अब भी अच्छे से अच्छा तुम्हें करना का दल को हमने की हिम्मत अफजाई करे, हिम्मत दी हमने सेठ साहब हमें वैसा अच्छे इस बार हमें वो तरीके से हमें उससे अच्छा करे। और उसके साथ साथ हमारे हाल स्कूल के बच्चे 25 बच्चे थे, उनको भी स्टेज पर लेकर उनको भी हमें इज्जत अफजाई करे। और मोहल्ले के अंदर नौजवान बुढ़े नौजवान छोकरदा हो, बड़े हो और बैका हो, सब मिल को बहुत अमन से हमें मोहल्ले वाले सब एक हो को हमें पूरा एक जलसा हमारा नूरानी संदल का दिन जो मदरसा का जो बच्चा का जो जलसा था वो भी कामयाब करे और दूसरे दिन नूरानी संदल का हमारा वो भी जलसा बहुत कामयाब रहा। अस्सलाम वालेकुम।